अस्सलाम को नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज का ये व्लॉग थोड़ा लेट हो गया, उसके लिए माजरत। आज फिर सुहेल वड़ाइच साहब का दूसरा कॉलम आया है और वो बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रहा है इस वक्त। और सोशल मीडिया के ऊपर जो पीटीआई के कारकुन हैं वो अच्छी भली जो है वो जनाब लतरोड़ चतरोल या जो भी आप कह लें वो कर रहे हैं इस वक्त सुहेल वड़ाइच की। क्योंकि सुहेल वड़ाइच साहब इस वक्त जो है ना वो एक किरदार अदा कर रहे हैं कि वो जो एक टाउट का किरदार होता है ना, अक्सर थानों के अंदर एक टाउट होता है इसी तरह का, ज़रा भारी भरकम टाइप का। और वो फिर जो है ना वो जब कोई वहाँ पे ऐसा केस आया होता है और कोई बंदा जो है वो कसूरवार नहीं होता या वो शरीफ आदमी होता है, वो फंसा हुआ होता है थाने में, तो उसको वो कहता है कि भाई दे दलवा के और अपनी जान खलासी कराओ, नहीं तो पुलिस वाले तुम्हें बड़ा मारेंगे, छोड़ेंगे नहीं, ये कर देंगे वो कर देंगे। तो सुहेल वड़ाइच जो हैं वो भी शायद इसी तरह का किरदार अदा करना चाह रहे हैं, जिस तरह का उनका कॉलम आया है, जिस तरह उन्होंने कैदी जान करके इमरान खान साहब को मुखातब किया है और जो डराने की कोशिश की गई है। चलें, पीटीआई के वर्कर्स या जो आम आदमी है या आम पाकिस्तानी है वो हो सकता है इनकी बात से डर जाए, लेकिन ये जिस इमरान खान को डराने की कोशिश कर रहे हैं, अगर ये खुद जाके उनसे बात कर लेते तो शायद बात और होती। लेकिन पब्लिकली इस तरह एक कॉलम जो है वो शाया कर देना और कहना कि जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पीछे भी लोग थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कोई नहीं बचा सका और ना उस वक़्त अदालतें बचा सकीं। भाई अगर नहीं बचा सकी थी अदालतें तो फिर उन्हीं अदालतों ने और उन्हीं करने वालों ने माफ़ी भी तो मांगी। आज उनका फ़ैसला जो है वो जो बिलावल भुट्टो हैं वो रो रो के पढ़ के सुनाते हैं कि मेरे नाना को नाजायज़ जो है वो सज़ाए मौत दी गई थी। तो इसी वजह से आज तक अगर आप सिंध में जाते हैं तो कहते हैं भुट्टो ज़िंदा है। तो ज़िंदा रहने के लिए जो है ना वो खुददारी और दलेरी बहुत ज़रूरी होती है। दुनिया में आप नहीं देखेंगे कि किसी बुज़दिल इंसान को दुनिया में कोई भी पसंद करता हो, और जो दलेर इंसान होता है, आप पूरी दुनिया छान लें, आपको दलेर लोगों की मिसालें देते हुए लोग नज़र आएंगे, चाहे वो आपका दुश्मन ही क्यों ना हो। तो इमरान खान आप जैसे जो सहाफ़ी हैं जो कहीं से आशीर्वाद लेते हैं या उनको कोई फरमाइश करता है कि वो एक फ़िल्म आई थी निकी जी, हाँ यहाँ पे फरमाइश है निकी जी माफ़ी। लेकिन भाई वो इमरान खान किस बात की माफ़ी मांगे? वो ज़िंदगी भर जो क्रिकेट खेली वो भी असूल पे खेली, फिर सियासत जो की वो भी उन्होंने अपने असूल पे की। फिर आप उनके लिए यू टर्न की बात कर रहे हैं, वो यू टर्न उन्होंने खुद कहा कि भाई मैं यू टर्न करता हूँ लेकिन मुल्क के लिए। आप कह रहे जी मुल्क के लिए अच्छा हो जाएगा, आप यू टर्न कर लें और इस गवर्नमेंट को चलने दें और ख़ामोश होकर बैठ जाएं और फिर आपकी बारी आ जाएगी। ओ भाई, कहाँ पे आपको इमरान खान ने ये कहा कि वो वज़ीर आज़म बनने के लिए वो कहते हैं ना कि मैं मरा जा रहा हूँ कि वज़ीर आज़म बनने के लिए। इमरान खान तो वज़ीर आज़म की या कुर्सी की जंग ही नहीं कर रहा, वो तो नज़रिए की जंग लड़ रहा है। और वो अपने नज़रिए के तहत आप पीटीआई वालों को, आप यूट्यूबर्स को, आप ये कहते हैं कि वो इमरान खान को जो है वो मरवाना चाहते हैं, वो एक और भुट्टो जैसा हादसा करवाना चाहते हैं। यानी आप डरा ही रहे हैं और आप कह रहे हैं कि जनाब एक छोटी सी जो है वो तहरीर या एक छोटा सा माफ़ीनामा जो है वो सारे मसले को हल कर सकता है। तो यहाँ पर आप साफ़ी बने फिरते हैं। आप ये बताएं कि ये 2 साल से इमरान खान को अंदर क्यों रखा हुआ है? आपके वो केसेस, आपकी वो अदालतें, आप का मुँह काला नहीं हो रहा इससे, स्याह नहीं हो रहा कि आप अदालतों का भी मुंह काला कर रहे हैं, आप जजेस का भी मुंह काला कर रहे हैं, आप पाकिस्तान के कानून का भी मुंह काला कर रहे हैं। भाई आप तो कहते हैं कि वो 9 मई का जो है वो मुजरिम है या मुलजिम है और इमरान खान ने ये कर दिया, इमरान खान ने वो कर दिया। तो फिर बात तो वही आ गई कि जो 9 मई के अंदर वो लोग जिन्होंने टीवी चैनल्स पे या प्रेस क्लब के अंदर जाके माफ़ीनामा उसी वक्त कर दिया था, उनको तो कुछ नहीं कहा गया। तो असल मसला तो फिर ये है ना कि भाई बड़े साहब को छेड़ा क्यों, बड़े साहब को आंखें क्यों दिखाई? तो भाई वो इमरान खान है, वो सुहेल वड़ाइच या अमजद चौधरी नहीं है, वो कोई और ऐरा गैरा नथु खैरा नहीं है, वो कोई चंद सालों के लिए आया हुआ कोई ताकतवर शख्स नहीं है। वो इमरान खान है और उसके वालिदैन ने जिस तरह उसकी तरबियत की है उसका असर आपको उनकी हमशीरों में भी नज़र आता है, ठीक है। और उनके नाना के बारे में जो बातें सामने आई थी कि वो जब माइग्रेशन से पहले उन्होंने पहला वुमेन कॉलेज वहाँ पे बनाया था, वो पढ़े लिखे लोग हैं, पढ़ी लिखी सोच रखने वाले हैं, आज़ाद सोच रखने वाली फैमिली है, तो ठीक है उसके लिए कुर्बानी देनी पड़ती है। लेकिन आप दूसरा एंगल भी तो देखें ना
کہ بھٹو کی دفعہ نہ تو سوشل میڈیا تھا، نہ ہم جیسے لوگ تھے، نہ بات ادھر سے ادھر سیکنڈز میں پہنچ جاتی تھی. چلیں عمران خان کو جیسے آپ ڈرا رہے ہیں، ایک لمحے کے لیے ہم لے لیتے ہیں کہ آپ عمران خان کا اللہ نہ کرے آپ نقصان کروا دیتے ہیں یا نقصان ہو جاتا ہے، تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ جو ہمارا ادارہ ہے اس کی نیک نامی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، پہلے بھٹو سے جو ہوا تھا اس سے کون سی نیک نامی ہوئی تھی، لیکن وہ دور اور تھا. اب وہ آپ تو خود کہہ چکے ہیں، آپ کے یہاں تو لوگ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ڈمپر ٹرک ہے، کوڑے کا ٹرک ہے. تو بھائی پاکستان میں وہ کوئی انڈیا کو جس کو شائننگ مرسیڈیز کہہ رہے ہیں، انڈیا کی طرح تو نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ جناب وہ کہ شیشے کے گھر میں رہ کے دوسرے کو پتھر نہیں مارتے کہ ہمارے گھر میں پتھر لگیں گے. او بھائی آپ تو خود کہتے ہیں کہ پاکستان میں رہ کچھ نہیں گیا، پاکستان ایک کوڑے کا ٹرک ہے. تو پھر یہاں پر آپ کیا ہو جائے گا؟ یہاں پہ لوگوں کو لٹانے کے لیے یا ان کا لٹنے کے لیے کیا رہ گیا؟ ایک امید ہے ان کے پاس کہ عمران خان شاید اس ملک کی تقدیر بدل دے، جو کہ میری نظریے کے مطابق جتنی دور ہم جا چکے ہیں وہ بھی شاید اب ممکن اس طرح سے نہیں ہے. تو یہ جو آپ کی فرمائشیں ہیں نا اس طرح کی، اسی طرح کی فرمائش پچھلے دنوں یہاں پہ ایک اور صحافی آئے ہوئے تھے کامران شاہد، انہوں نے بھی یہاں پہ جو پبلک اپیرنس کی، باہر ایک دو انٹرویو کیے، تو سملر ان کی یہی گفتگو تھی. الفاظ تھوڑے سے اور تھے اور وہاں پہ بھی یہی تھا کہ بھائی معافی یا یہاں پہ جو ہے سر جھکانا پڑے گا اور کوئی راستہ نہیں ہے. اور پھر خبریں کبھی آتی ہیں کہ 10 سال تک یہ شخص باہر نہیں آ سکتا، 10 سال تک یہ اندر رہے گا، کوئی 10 سال کا اپنا پلان ہوگا لوگوں کا. لیکن عمران خان تو ہمیشہ ایک بات کہتا تھا کہ ایک پلان انسان بناتا ہے اور دوسرا وہ اللہ بناتا ہے، اور اللہ کا پلان ہمیشہ جو ہے وہ بہتر ہوتا ہے. تو دیکھتے ہیں، اس کا بلیو ہے، اس کا یقین ہے. آپ پی ٹی آئی کی پوری پارٹی کو کمپرومائز کروا لیں، آپ صحافیوں سے جو مرضی کروا لیں، لیکن عمران خان کا جو نظریہ ہے، میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ کل کوئی شخص جب عمران خان سے ملنے جاتا ہے تو عمران خان کا اسی طرح کا جواب آئے گا کہ بھائی معافی میں کیوں مانگوں، معافی وہ مانگیں جنہوں نے 9 مئی کروایا، معافی وہ مانگیں جنہوں نے الیکشن چوری کیے، معافی وہ مانگیں جنہوں نے 17 سیٹوں والی پارٹی جو ہے ان کو جناب برسر اقتدار کر دیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں. دوسری طرف ایک اور خبر ساتھ ساتھ چل رہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک پیپے پروگرام ہوتا تھا، وہ ایک ڈرنک پیتا تھا اور پھر اس کے مسلز جو ہیں وہ بن جاتے تھے، تو پھر وہ بڑے بڑے کام کر لیتا تھا. تو لگتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے وہ اسی طرح کا کوئی ڈرنک پی لیا، کیونکہ ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ایجیٹیشن کریں گے، اور یہ جو نومبر کی ہونی ہے تقرری، اس کے اندر کوئی خدشات جو ہیں وہ ایسے ابھر رہے ہیں. سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ مریم نواز شریف اور شہباز شریف جو ہیں وہ آن بورڈ نہیں ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ عمران خان سے ملنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ بھی افواہیں ہیں کہ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے وہ لوگ ہیں جو ملنا چاہ رہے ہیں، ان کے اوپر سفری پابندیاں بھی ہیں، یعنی کہ ان کا جو ہے وہ ایگزٹ جو لسٹ ہوتی ہے اس کے اندر نام ڈالنے کی باتیں ہو رہی ہیں. اور پھر عرفان صدیقی صاحب کا آج کا جو بیان ہے وہ بھی آپ کو تھوڑی سی انگڑائی لیتا ہوا نظر آتا ہے کہ عمران خان نواز شریف جب شہباز شریف کو کہیں گے تو شہباز شریف اسمبلیاں توڑ سکتے ہیں. بہرحال یہ ایک دیوانے کا خواب لگتا ہے. تو اگر اس دن جس دن 8 فروری کی رات کو میاں صاحب کا چہرہ لٹک گیا تھا اور وہ اپنا بوریا بستر باندھ کے واپس جا چکے تھے ماڈل ٹاؤن، تو اگر اس روز دوبارہ اگلے دن وہ یہ جو تہمت ہے، یہ جو یاسمین راشد سے ہارنے والی بات ہے، اور یہ سارا معاملہ نہ کرتے، تو شاید آج لوگ ان کی جو یہ ووٹ کو عزت دو والی جو سیاست تھی یا ان کا جو ایک نعرہ تھا اس پہ یقین کرتے. اب شاید میاں صاحب پہ کوئی یقین نہیں کر رہا. ہاں یہ میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ میاں صاحب کی یہ خواہش ضرور ہوگی، اور جیسے رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ میاں صاحب کو اگر موقع ملا تو میاں صاحب چوکا مار سکتے ہیں. تو وہ موقع ملنا نہ ملنا اب اس چیز کے اوپر جو ہے وہ ڈبیٹ ضرور ہے، لیکن فی الحال میاں صاحب جو ہیں مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی ایجیٹیشن یا ایسا کوئی عمل کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.